बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। दो चीज़ों के ऊपर आज की इस वीडियो में डिस्कशन करेंगे और इसमें से एक जो टॉपिक है ये इंतहाई अहमियत के हामिल इस वजह से भी है क्योंकि ये इसमें इंसानियत के हवाले से थोड़ी सी बात होगी और ये है कि अफगानिस्तान में जो इंसानी बहरान शिदत इख्तियार कर चुका है उसके बाद बहुत सारे मसाइल जो है वो उसमें जन्म ले रहे हैं और उन मसाइल के ऊपर आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे। दूसरी जानिब हम बात करेंगे कि एक दिन के अंदर पाकिस्तान से कितने अफगान मुहाजिरीन फैमिलीज को यानी खानदानों को निकाला गया और वो वापस अफगानिस्तान पहुंचे, कौन कौन से बॉर्डर से ये गए हैं और कितने फैमिलीज किस बॉर्डर से और कितने किस बॉर्डर से गए हैं। इस तमाम की तफसीलात जो है वो आज की इस वीडियो में आपके सामने रखूंगी। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आप सबसे गुजारिश है कि अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दें, साथ बेल आइकन भी प्रेस कर दें ताकि आने वाली जो मजीद वीडियो है वो बर वक्त आप तक पहुंच सके। पाकिस्तान से, ईरान से, तुर्की से, मलेशिया से, मुख्तलिफ और ममालिक जिसमें यूरोपियन भी है, जिसमें अगर हम बात करें यूएई भी है और सऊदी अरब भी है, इन तमाम ममालिक से अफगान मुहाजिरीन को इस पूरे साल में यानी 2025 का जो साल था वो अफगानिस्तान के जो तालिबान की अबूरी हुकूमत है उनके लिए इंतहाई मुश्किल तो रहा, लेकिन साथ साथ अफगान जो लोग हैं उनके लिए भी बेहद मुश्किल रहा। अफगान मुहाजिरीन के लिए बिलखुसूस मुश्किल रहा क्योंकि इस पूरे साल में हर तरह से हर मुल्क से अफगान मुहाजिरीन की इनखला जो है वो शिदत इख्तियार कर गई, जिसकी वजह से ना सिर्फ उन मुहाजिरीन को उन मुल्कों से निकलने में और उस तमाम तर प्रोसेस में मुश्किलात का सामना रहा, बल्कि वापस अफगानिस्तान पहुंचने के बाद एक इंसानी बहरान अफगानिस्तान में शिदत इख्तियार कर गया। इसमें दो चीजें हैं कि एक तो जो सबसे ज्यादा मुहाजिरीन गए हैं वो ईरान से, उसके बाद पाकिस्तान से। ये दो ममालिक ऐसे हैं जो कि पड़ोसी ममालिक भी हैं, मुस्लिम ब्रदर ममालिक भी हैं, लेकिन इसके बावजूद इन्होंने जो अफगान मुहाजिरीन की इनखला किया और बाकी जो दिगर ममालिक है उनमें से भी जो अफगान मुहाजिरीन की इनखला हुआ, तमाम जो ममालिक थे वो एक पेज पर थे और उनका एक ही पॉइंट था कि अफगान मुहाजिरीन की वजह से उन मुल्कों में या उस जगह पे जहाँ पे भी वो रहते थे वहां पर जो अमन आमद की सूरत हाल थी वो खराब हुई। ये एक ही पॉइंट हर मुल्क ने जो अफगान मुहाजिरीन को उन्होंने रिपोर्ट किया या रिपेट्रिएट किया, उनका एक यही स्टांस था, एक यही मौक़िफ़ था कि इस वजह से किया जा रहा है या उनकी जो अफगान तालिबान हुकूमत है उनकी जो जिस तरह से पाकिस्तान ने उनसे कहा कि अपनी सरजमीन को पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल होने से रोकें, लेकिन वो नहीं रोक रहे हैं और वो इंडिया की इन्फ्लुएंस जो है वो उनके ऊपर इतना ज्यादा है कि वो किसी की बात को मानने से बिल्कुल इनकारी हो रहे हैं। तो इस वजह से अब हर मुल्क से अफगान मुहाजिरीन को जब निकाला जा रहा है और इस वक्त में जब अफगानिस्तान की जो मैशी हालात हैं वो इंतहाई ज़बोहाली का शिकार हैं और इसी दौरानिए में एक तरफ जब अफगान मुहाजिरीन को निकाला जा रहा था तो दूसरी साइड पे जो मुख्तलिफ इमदाद दी जा रही थी यूएसए की मद में या दिगर जो दी जा रही थी, अमरीकी इमदाद दी जा रही थी, उन तमाम को भी बंद किया गया और ट्रेवल एक एडवाइजरी भी जारी हुआ जिसमें अफगानिस्तान को येलो जो लिस्ट था उसमें रखा गया कि यानी मुकम्मल तौर पर जो एक पाबंदी या एक सख्त जो जायजा था ट्रेवल एडवाइजरी के हवाले से वो जारी किया गया अफगान मुहाजिरीन के हवाले से और उनकी जो एक आर्जी स्टेटस भी था उसको भी मुअत्तल किया गया, उसको भी खत्म कर दिया गया। अब इस तमाम प्रोसेस में वाहिद जो सहारा था वो इंडिया है जो उनको कहीं ना कहीं से किसी न किसी तरीके से बहुत छोटी छोटी जो इमदाद है वो उनको मुहैया कर रहा है, जिसके ऊपर हमने बहुत दफा बात भी की है कि हमने ये कहा कि जिस तरीके से पाकिस्तान से जब अफगान मुहाजिरीन को वापस भिजवाया गया तो उन्होंने 500 फैमिलीज को वहां पे इमदाद जो है वो पहुंचाया, जिसमें चावल आटा और ये दीगर चीजें जो है वो इमदादी सामान की मद में उन्होंने उनके लिए जो पाकिस्तान से सिर्फ गए थे, ईरान से दिगर ममालिक की बात नहीं हो रही है। अब यूनिसेफ ने और जो दिगर ममालिक है जो यूनिसेफ है उनकी जानिब से एक रिपोर्ट जारी किया गया है जिसमें ये कहा गया है कि पाकिस्तान समेत दिगर ममालिक से जो अफगान मुहाजिरीन वापस अफगानिस्तान पहुंचे हैं उसमें हंगर और मल और जो जो उनमें ग़िज़ाइयत की कमी है
یا جو ان کی انسانی جو بحران وہاں پہ افغانستان میں وہ اب شدت اختیار کر چکی ہے، جس کی وجہ سے بھوک اور جو دیگر جو غذائی کمی ہے وہ وہاں پر بہت ہی زیادہ ہو چکی ہے. جو بچے ہیں یا خواتین ہیں ان تمام میں یہ جو کمی ہے وہ اب دیکھنے میں آ رہی ہے. اور اس کے باوجود کہ پاکستان ایک جانب سے افغان مہاجرین کو بھجوا رہا ہے واپس، لیکن اس کے ساتھ ساتھ اس ویک میں یعنی کہ اس ویک کے سٹارٹ میں ایک یہ بھی فیصلہ کیا گیا تھا کہ پاکستان جو ہے وہ ان بارڈر سے جو امداد یو این کی جانب سے دیا جا رہا ہے، اقوام متحدہ کی جانب سے دیا جا رہا ہے، وہ براستہ پاکستان ان کو پہنچانے کی اجازت جو ہے وہ دی جائے گی، جو کہ 3 اسٹیپس پر ہوگا. اور پہلے مرحلے میں خوراک اور ادویات جو ہے وہ پہنچائی جائیں گی، اور اس کے بعد جو دیگر ضروری یہ چیزیں ہیں وہ ان کو پہنچائی جائیں گی. اس وقت جو یہ لوگ اتنے مشکلات میں ہیں یہ صرف اور صرف اس وجہ سے ہیں کہ جو افغان طالبان رجیم ہے ان کی ایک ضد اور ان کی ایک انا اور ان کی جو جھکاؤ انڈیا کی طرف بہت زیادہ ہے، اس کی وجہ سے ان کے اپنے لوگ جو ہے وہ اس وقت سفر کر رہے ہیں. اور وہ کیونکہ معیشت جو ہے وہ ان کی اتنی اسٹیبل نہیں ہے کہ 16-17 لاکھ تقریباً پاکستان سے گئے ہیں، اسی کے ساتھ ساتھ تقریباً 20 سے زائد جو ہے وہ 20 لاکھ سے زائد جو ہے وہ ایران سے واپس آئے ہیں، یو اے ای سے واپس آئے ہیں، ملیشیا سے آئے ہیں، ترکی سے واپس بھجوایا ہے اور دیگر ممالک سے بھی واپس آئے ہیں. تو یہ اس وقت افغانستان کی حکومت کے لیے ایک بڑا چیلنج تھا کہ وہ ان لوگوں کو وہاں پہ رکھتے، ان کو تمام تر فیسلٹیز دیتے، ان کو تمام تر جو سہولیات ہیں وہ فراہم کرتے. اب دوسری جانب اگر بات کریں کہ ایک دن میں کتنے مہاجرین کو پاکستان نے نکالا ہے، تو ایک دن کے اندر 600 افغان ریفیوجیز فیملیز جو ہیں یعنی خاندان جو ہے ان کو پاکستان سے نکالا گیا ہے اور وہ واپس افغانستان پہنچے ہیں. اور اس کے علاوہ تقریباً 30 فیملیز جو ہے ان کو ایران سے بھی واپس بھجوایا گیا ہے اسی سیم ڈے کے اوپر. اور اسپن بولدک بارڈر جو ہے چمن سے یعنی کہ 367 افغان مہاجرین جو ہے فیملیز جو ہے وہ واپس گئے ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ 152 جو ہے وہ تورخم بارڈر کے ذریعے گئے ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ ہیلمند بارڈر جو ہے وہاں سے بھی تقریباً 80 فیملیز جو ہے وہ واپس اس بارڈر کے ذریعے بھی افغانستان واپس پہنچے ہیں، جہاں پر پہنچنے کے بعد ان کو جو ان کے متعلقہ پروونس ہے وہاں پر بھی بھجوایا گیا ہے. لیکن ڈیلی بیسس پر اگر بات دیکھا جائے تو پاکستان سے اور اسی کے ساتھ ساتھ ایران سے جو افغان مہاجرین ہیں ان کی ملک بدری جو ہے وہ ہو رہی ہے، واپس بھجوایا جا رہا ہے. اور اسی کے ساتھ ساتھ جیسے جیسے زیادہ سے زیادہ لوگ واپس افغانستان اپنے آبائی سرزمین پہنچ رہے ہیں تو وہاں پر حکومت کے لیے ایک چیلنج کے ساتھ ساتھ ان تمام مہاجرین کو یا ان تمام افغانیوں کو بھی ایک بڑا چیلنج، بڑے مسائل کا سامنا جو ہے وہ وہاں پر کرنا پڑ رہا ہے، جو کہ غذائیت کی کمی، بھوک اور بے روزگاری اور مہنگائی، ان تمام چیزوں کا وہ بیک وقت اس وقت سامنا کر رہے ہیں. امید کرتی ہوں آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. اگر پسند آ جاتی ہے تو لائک کر دیں، شیئر کر دیں، ساتھ کمنٹ سیکشن میں اپنے قیمتی آراء سے لازمی آگاہ کیجیے گا. مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.